सुराही सर नगू होकर बरा करती है पैमाना, जो आला ज़र्फ होते हैं हमेशा झुक के मिलते हैं। मेहमानान गिरामी, शोरा कराम और वेखण और सुनने वाले मोहम्मद रियाज सिद्दीक की तरफ अस्सलाम वालेकुम। 2 मिनट की हाज़री भाईजान, थोड़ी जी गौर नाल। तुहाडी दाद साढ़े वास्ते ढेर सारा बहुत वड्डा इनाम है। रब एक महबूब बनावन लई तखलीक कायनात चकीती, रब एक महबूब बनावन लई तखलीक कायनात चकीती, सिर सिदक निवा के नूरियां दे उच्ची आदम जात चकीती। जदों यार नूं मिलन ते दिल बनया सदके मुलाकात चकीती, सिख लथी नाई साल 18 दी ताई लंबड़ी रात चकीती। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बेहद ममनून है जनाब। साढ़े आई दे आए मेहमान राय नवीद खान भट्टी साहब, साढ़े सियालकोट तो आए मेहमान जनाब अजमल ढाडी साहब, रहीम बख्श ढाडी साहब, जुमला आदाब, मलक आमिर नथोका साहब, हवेली नथोका, मलक नुमान शहजाद नथोका साहब, मियां ज़काउल्लाह कुरैशी साहब, बहुत मेहरबानी भाई राजा अजहर साहब, बहुत मेहरबानी जनाब। ईद के हवाले नाल शेर है जी। खुशकिस्मत मुल्क दी ईद जुआ संगतां दे संग च निभ गई। सरदार मोहम्मद खान बलोच साहब तुहाडी नजर शेर है जनाब। खुशकिस्मत मुल्क दी ईद जुआ संगतां दे संग च निभ गई। सुखी मुल्क दी अपने वतनां ते खुशियां दे रंग च निभ गई। साडी सिदक न पुछ रमाना ते हुसड़ा दी जंग च निभ गई। निभ गई रंगपुर में साड़ी रोंदिया जंग च निभ गई। मेहरबानी जनाब, बहुत मेहरबानी। मियां ज़काउल्लाह कुरैशी साहब, जनाब जफर इकबाल विजोका साहब, मलक नुमान शहजाद नथोका साहब, बहुत मेहरबानी भाईजान, बहुत मेहरबानी जनाब। मलक आमिर शहजाद नथोका साहब, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया जी। चौधरी जफर सदराना साहब बेहद ममनून है जनाब, बहुत मेहरबानी। पखियां विच कोशिश आवन दी कदा इज्जत मार करे सो, बड़ी मुद्दत तो सिलसिला नूरी दा कदा खत्म जनाब करे सो। लत रख के सिदक दे वेड़े विच कदा पूरा खाब करे सो, मुलाकात करे सो ईद दे या ईद खराब करे सो। भाईजान थारा पत्थर तो पखियां पाई बैठा है जिवें राणा 500 साल तेरा नाम ही ज़हन तो ला वजना है केड़ा कमला सिदा ख्याल है। कसे सजर ने वेद तो सगवा इनो सट्टी उमर घमंड च गाल है। दे मैशर दे जेड़ा काम आवे ये तरका नेक अमाल है। जी बिस्मिल्लाह जनाब। मलिक फैसल खोखर साहब उन्हां दा हुक्म है जनाब। खोखर साहब पखियां विच कोशिश आवन दी कदा इज्जत माफ करे सो, बड़ी मुद्दत तो सिलसिला दूरी दा कदा खत्म जनाब करे सो। लत रख के सिदक दे वेड़े विच कदा पूरा खाब करे सो, मुलाकात करे सो ईद दे या ईद खराब करे सो। भाई सरफराज अंजम साहब हासे जी हो जाए संगत निभावण दा हर फर्ज अदा भी कीता है। डिडो मुखलिस हो के लगने दा एहतराम सभा भी कीता है। दिल कहीं दा सिदक तरोड़िया नहीं सदा खौफ खुदा भी कीता है। उसे कख नहीं जाता कसम खुदा दी जेदा ढेर हया भी कीता है। मेहरबानी जनाब। जफर इकबाल विजोका साहब, बहुत शुक्रिया। मियां ज़काउल्लाह कुरैशी साहब जी हुक्म सरकार। एक छोटी जी फरमाइश है भाई और जदों हाथ तू ढेर उदास होवे उदा रख तलियां ते भोरी कर। दो कशा नाल नेक मिजाज हो ना डाका कर ना चोरी कर। ए मुश्किल इश्क बराबर है पहले सोच के जिगर ते मोरी कर। इत्थे और भी सिदक मलंग बैठन सारी आप न पो गटोरी कर। ठीक है कुरैशी साहब, मैं दावेदार हां अपनी वास्ते। भाई जान अखी हर दियां वेदियां ख्वाब सुहाने पूरे हर दे ख्वाब नहीं होंदे।
اکھی ہر دیا وے دیار خواب سہانے پورے ہر دے خواب نہیں ہوندے رنگ لال پہ ہومن پھلاں دے سارے سیدھا گلاب نہیں ہوندے چنگے آجے ماڑے جانتا ہوندے سارے عزت ماب نہیں ہوندے کردار نہ پھٹن جو بندے آدھے کدے خون خراب نہیں ہوندے مجھے صاحب تھوڑی نظر شیر جناب بہت مہربانی جناب ملک عامر شہزاد نفوکا صاحب اصلیت دا جسم لکا نہیں سکدے جیڑے قیمتی بانے ہومن سونے مٹیا چ پیس لڑی ویندن 100 سال پرانے ہومن ہوندے مانگوے زیور بے فائدہ جیڑے پا کے لانے ہومن کم ظرف بھی صدق جناب آن باندن جیندے گارے دانے ہومن بڑے ممنون ہے جناب ملک ناصر صاحب ناصر حسان صاحب ملک نعمان شہزاد نفوکا صاحب بہت مہربانی ملک حمزہ وجوکا صاحب ملک یاور حسان وجوکا صاحب نعمان شاہ نفوکا صاحب اصلیت دا جسم لکا نہیں سکدے جیڑے قیمتی بانے ہومن سونے مٹیا چ پیس لڑی ویندن 100 سال پرانے ہومن ہوندے مانگوے زیور بے فائدہ جیڑے پا کے لانے ہومن کم ظرف میں صدق دا نابان باندن جیندے گھارے دانے ہومن بھائی جان جدہ روتا ہی ساڑے بختاں دی خوشحال زمانے ہاسے ہم در صاحب دا پھیر بھی کوئی نہ لگ دے آدھی یگ نال یارانے ہاسے مر یکدم ہو تبدیل گئے جیڑے لوگ دیوانے ہاسے بختاں دی صدق تجوری چو نکے جدن خزانے ہاسے حکمان آئے زکاو لیاز حکمان آئے ساڑیاں مرزاں دا تامی مرزاں جان نہ سگیوں ہم ایک کے پردے لالچ دے ساڑا پیار سنان نہ سگیوں سونے ورگی شہنو پتل بنا کے ادھکار پہچان نہ سگیوں جگ سچ کے تینو چڑیا ہاں رکھ صدق دا مان نہ سگیوں بھائی ٹائم زیادہ تو نہ لا بیٹھ جی مہربانی مکا دینے گزارش غریباں دی سونا کے ملوان گزارش غریباں دی سونا کے ملوان اے کھاندا بھی چھوڑے دا گھوڑا کے ملوان وقت دا وسانے صدق دا موسم جے لگدا سبا ہے تو ہونا کے ملوان مہربانی جناب رہی بس ڈاڈی صاحب حالات سیال کوٹ بڑی مہربانی جناب بہت شکریہ بھائی آپ شیئر میں پاڑی ٹھیک ہوگی جی جی بسم اللہ جناب لج بالے ہوندن بیلیاں نو جڑے ٹھگن گناہ سمجھیندن جتی کوئی نہیں پیندے سب سن کے جٹ ٹگن گناہ سمجھیندن بھائی جان پیڑا وچ اصیل مری ویندن بھج لگن گناہ سمجھیندن بھکھے رجن تے صدق غریباں دے متھے لگن گناہ سمجھیندن السلام جی